बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम हाज़रीन और सामीन, तफहीम नो के प्लेटफॉर्म में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम एक नया सिलसिला लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, जो कि है दर्स निज़ामी की एक मशहूर किताब शरहुल अक़ाइद नसफ़िया, यानी कि इल्मुल कलाम की जो बुनियाद है, उस पर हम बातचीत करेंगे और रवायत से हटकर इसे हम बड़े दिलचस्प अंदाज में, एक गुफ्तगू के अंदाज में लेकर आगे बढ़ेंगे, ताकि वो आदमी जो इल्मुल कलाम से वाकिफ नहीं है और वो आदमी जो दर्स निज़ामी की इस पेचीदा किताब से भी वाकिफ नहीं है, वो भी बड़े दिलचस्प अंदाज में और बड़ी आसानी से इल्मुल कलाम से न सिर्फ वाकिफ हो जाए, बल्कि शोरा अपाक इस किताब से भी उसकी वाकफियत हो जाए। मजीद ये कि उसे ये भी इल्म हो जाए कि दर्स निज़ामी में किस किस्म की किताबें पढ़ाई जाती हैं और क्यों अरसे दराज से दर्स निज़ामी में ये किताब शामिल है। तो आज पे मामूल हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम साहब। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। जी बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या वजह है कि ये जो सदियों पुरानी किताब है शरहुल अक़ाइद नसफ़िया, इसे इतनी अहमियत दी जा रही है मौजूदा जदीद दौर, जिसमें एक इंसान शुबहात का शिकार हो रहा है, इल्हाद का शिकार हो रहा है, मुख्तलिफ किस्म के शकूक और शुबहात का शिकार हो रहा है, और दौर भी ऐसा है जिसमें साइंसी तरक्की उरूज पर है और जदीद फलसफे की बात हो रही है, और दूसरे इल्मी हलकों में इल्मुल कलाम को जदीद करने की बात भी हो रही है कि इसकी तश्कील न होनी चाहिए। तो क्या वजह है कि इसी पे जोर दिया जाए कि नहीं, यही किताब इसे समझा जाए, तो इसमें सारे मसाइल का हल है, जदीद मसाइल का हल है, तो इसकी बुनियादी वजह क्या है? जी अवैस साहब, आपने तो बिल्कुल नफ्स पे हाथ रख दिया। देखिए, आज के दौर का जो सबसे बड़ा बुरहान है वो है क्राइसिस ऑफ ट्रुथ। आज की जदीद दुनिया, सेकुलरिज्म और पोस्ट मॉडर्निज्म हमें ये बावर करा रहे हैं कि कोई भी ऑब्जेक्टिव ट्रुथ नहीं होता। और यानी ऑब्जेक्टिव ट्रुथ का मतलब क्या है कि कोई भी ऐसी आलमगीर सच्चाई है नहीं है। हर सच्चाई हर शख्स के एतबार से है, सब्जेक्टिव ट्रुथ है उसके अपने एतबार से। और इस किताब की बिल्कुल इब्तिदा में ही अल्लामा सादुद्दीन तफ्ताज़ानी साहब रहमतुल्लाह अलैह वो एक चीज बहुत प्यारी बयान करते हैं। वो ये कहते हैं कि ये जो इल्मुल कलाम है तमाम उलूम में फाउंडेशन की अहमियत रखता है, बुनियाद की अहमियत रखता है। अगर किसी इमारत की बुनियाद ही कमजोर होगी तो उस पर खड़े होने वाली इमारत भी कमजोर होगी। अगर इल्मुल कलाम कमजोर होगा तो उसके ऊपर खड़े होने वाले जो फिकी अहकामात हैं या जो अकायद हैं वो सारे के सारे कमजोर होंगे। किताब सिर्फ और सिर्फ पुरानी अबहासी को नहीं छेड़ती, बल्कि ये आपको वो अकली और मंतकी ढाल फराम करती है जो जदीद दौर के हर फितने का मुकाबला करती है। ठीक है डॉक्टर साहब, आपने बड़े प्यारे अंदाज में इसका आगाज किया है। मैं चाहता हूं कि आप बिल्कुल हमें तमहीद से, आगाज से लेकर जाएं कि पता ये चल रहा है, जैसे किताब के नाम से पता ये चल रहा है कि शरहुल अक़ाइद नसफ़िया, कि ये एक किताब है जो कि शरह है अल अक़ाइद नसफ़िया की। तो लगता ये कि दो कुतुब हैं, तो दो कुतुब हैं और फिर मुसन्निफ भी दो होंगे। तो मैं चाहता हूं कि हमारे सामीन को, देखने वालों को, सुनने वालों को ये आप बावर कराएं कि वाकई ये दो कुतुब हैं और इनके मुसन्निफ कौन कौन से हैं। जी बिल्कुल। देखिए, ये जो किताब है, ये किताब एक मतन ओरिजिनल जिसको टेक्स्ट आप कह दें, और दूसरा उसकी शरह पर मुनहसर है, पर मुश्तमिल है। इसका जो मतन है वो अबू हफ्स उमर बिन मोहम्मद अन-नसफ़ी रहमतुल्लाह अलैह जो मातुरीदी थे, उन्होंने इसका मतन लिखा। और वो भी जो एक मशहूर किताब है तबसिरतुल अदिल्ला, उसका निचोड़ और खुलासा करके उन्होंने बहुत आसान अंदाज में इसका मतन लिखा और इस मतन का नाम रखा गया अल अक़ाइदुन नसफ़िया। और 8वीं सदी हिजरी में एक बड़ी अबकरी शख्सियत गुजरी है जिन्हें अल्लामा सादुद्दीन तफ्ताज़ानी के नाम से जाना जाता है। उन्होंने वो उलूम अक़लिया और नकलिया के माहिर थे। आपने अल अक़ाइदुन नसफ़िया की शरह लिखी और बहुत बेहतरीन शरह, उसको शरहुल अक़ाइदिन नसफ़िया कहा जाता है। तो खुलासा ये हुआ, इसका मतन अबू हफ्स उमर बिन मोहम्मद अन-नसफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा और इसकी शरह अल्लामा सादुद्दीन तफ्ताज़ानी रहमतुल्लाह अलैह ने तसनीफ की। और इन दोनों के मजमूए से आजकल जो किताब शरहुल अक़ाइद नसफ़िया पढ़ाई जाती है या पढ़ी जाती है, ये दो असल में मुसन्निफीन की काविश है और दो मुसन्निफीन का शाहकार है। ठीक है डॉक्टर साहब, अब आते हैं असल मौजू की तरफ कि किताब के अंदर है क्या।
جسے ہم ٹیبل آف کنٹینٹس کہتے ہیں، فہرست کہتے ہیں، کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں؟ جی اویس صاحب، اگر ہم اس کتاب کا تجزیہ کریں تو اسے 5 بڑے کلامی افکار اور 5 بڑے ابواب کے اندر تقسیم کیا جا سکتا ہے، اس کی چیپٹرائزیشن کی جا سکتی ہے۔ اس میں جو سب سے پہلا باب ہے یا پہلی کلامی فکر ہے جس کے اندر ہم اس کتاب کو تقسیم کر سکتے ہیں، وہ ہے ایپسٹمولوجی، اور اسی طرح میٹا فزکس سے متعلق، حقائق اشیاء سے متعلق۔ کتاب کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے کہ دنیا کی جو چیزیں ہیں ان کی حقیقت کیا ہے، حقائق الاشیاء ثابتۃ۔ یہاں سے شارح نے اسکیپٹیزم، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے زمانے کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے، اس کے اوپر باقاعدہ رد لکھا اور باقاعدہ رد کیا، اور علم حاصل کرنے کے 3 اسباب بنیادی طور پہ بتائے، جسے حواس 5 ظاہرہ، خبر صادق اور عقل سلیم سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ تو یہ اس کتاب کا پہلا حصہ ہے اور پہلا چیپٹر بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں۔ اس کتاب کا جو دوسرا بڑا حصہ ہے جس میں ہم اسے تقسیم کرتے ہیں، وہ الہیات سے متعلق ہے، جس میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے متعلق، اس کی صفات سے متعلق دلائل ہیں، اور اس کائنات کے حادث ہونے پر دلائل پیش کیے گئے ہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ذاتیہ اور صفات سلبیہ، جیسے جسم، جوہر، عرض، مکان اور زمان سے پاک ہونا، اور پھر اسی طرح صفات ثبوتیہ ازلیہ، جیسے علم، قدرت، حیات، سمع، بصر، ارادہ، کلام اور تکوین کا اس بات ہے۔ اور اسی باب میں مسئلہ خلق قرآن، جو بہت مشہور مسئلہ ہے، اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جس فتنے کے خلاف نبرد آزما رہے، اس کو بھی، اور رؤیت باری تعالیٰ کو بھی اسی باب کے اندر اور اسی حصے کے اندر ذکر کیا گیا ہے۔ اور تیسرا باب جس کے اندر ہم اس کو تقسیم کر سکتے ہیں، وہ ہے افعال عباد، تقدیر اور انسان۔ یعنی یہاں اس مسئلے کو زیر بحث لایا گیا ہے کہ انسان کے افعال کا خالق کون ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اور پھر انسان کی اپنے جو افعال ہیں ان کے مقابلے میں یا اپنے افعال کے لیے اس کی حیثیت کیا ہے، تو وہ اپنی حیثیت اس کی کسب کی ہے۔ اسی میں قدرت، رزق حلال اور حرام، ہدایت، گمراہی جیسی بہت باریک کلامی مباحث بھی اس میں شامل کی گئی ہیں۔ یہ یہاں تک اس کے 3 حصے مکمل ہو جاتے ہیں، اور جو اس کا چوتھا بڑا حصہ ہے کلامی فکر کے حساب سے، اور اسے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک چوتھا باب ہے، چیپٹرائزیشن اگر ہم اس کی کریں تو چوتھا باب اس کا ہوگا۔ یہ آخرت سے متعلق جو امور ہے، ان مسائل کا بیان ہے جو صرف اور صرف ہمیں خبر صادق سے معلوم ہوتے ہیں۔ مثلا قبر کا عذاب، ثواب قبر یا عذاب قبر ہے، منکر نکیر کے سوالات ہیں، بیس بعد الموت ہے، اور حشر، اعمال، میزان وغیرہ، حوض کوثر، پل صراط، اور جنت جہنم کا ازلی اور ابدی ہونا، اس طرح کے جو باریک مسائل ہیں وہ مسائل اس چوتھے باب میں بیان کیے گئے ہیں۔ اگر اس کے 5ویں اور آخری حصے کی طرف ہم آئیں تو اس کے آخری حصے میں ایمان، نبوت، امامت اور کچھ متفرق ابحاث بھی ہیں۔ یعنی ایمان سے متعلق جو بحث ہے وہ اسی طرح مرتکب کبیرہ جو ہے وہ دائرہ اسلام میں رہتا ہے نہیں رہتا، تو ایمان کی تعریف میں جن فرقوں کا اختلاف ہوا ان سے متعلق گفتگو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کی بات، اس بات نبوت ہے، معجزات، اسی طرح کرامات اولیاء، خلافت راشدہ کی ترتیب، اور شرائط امامت، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا احترام اس میں شامل ہے۔ تو اس طرح یہ کتاب اپنے ان 5 بڑے بڑے چیپٹرائزیشن میں، ہم اسے کہہ سکتے ہیں ابواب میں تقسیم ہوتی ہے، کلامی افکار میں۔ یہ اس پوری کتاب کا خلاصہ ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے انتہائی مختصر وقت میں ایک جامع اور شفاف انداز میں کتاب کا نقشہ کھینچا ہے۔ تو محترم حاضرین و سامعین، ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ملتے ہیں اسی نئے پروگرام میں یہ بات جاننے کے لیے کہ مزید اس کتاب میں کیا کیا ہے۔ تب تک فی امان اللہ۔